अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अप न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सादिया बतौल। नजर डालते हैं अब तक की अहम खबरों पर। रायगढ़ से इंतहाई अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चले। तफसीलात के मुताबिक चौधरी ज़हीरुद्दीन गुजर का पोता और सूबेदार मेजर रिटायर्ड नायब सदर प्रेस सराय मुगल चौधरी वसीमुद्दीन गुजर का इकलौता बेटा चौधरी दाऊद वसीम गुजर, जो कि अल्लाह ताला की रज़ा से इंतकाल कर गया, सराय मुगल के नवाही गाँव सिंधु कलां ट्यूबवेल चोरी ज़हीरुद्दीन गुजर पर नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में प्रेस क्लब सराय मुगल के तमाम अहदेदारों और बड़ी तादाद में सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की और मरहूम की मग़फ़िरत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की और लवाहिकीन को सब्र जमील की दुआ की गई। CEO हेल्थ खुशाब डॉक्टर राना अकबर और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर राव गुलजार ने DHQ हस्पताल जोहराबाद का विजिट किया। इस मौके पर हस्पताल के MS डॉक्टर आसिफ काजी भी उनके हमरा थे। CEO हेल्थ डॉक्टर राना अकबर ने हस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड्स का विजिट करते हुए फिजियोथेरेपिस्ट सेंटर और पब्लिक और डॉक्टर्स के डोनेशन से फीमेल एमरजेंसी वार्ड, वेल्थ वुमेन डेंटल क्लिनिक और OPD समेत NCD का तफसीली जायजा लिया। शामिल करते हैं राजा जंग से, जहां पर म्यूनसिपल कमेटी राजा जंग के ट्यूब ऑपरेटरों और सिक्योरिटी ऑफिसर थाना राजा जंग सफदर खान ने कार्रवाई करते हुए चोरों को पकड़ लिया। माहर मोहम्मद नवीद अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक म्यूनसिपल कमेटी राजा जंग के सरकारी ट्यूबवेलों से कीमती सामान चोरी करने वाले 2 चोरों को ट्यूब ऑपरेटरों और सिक्योरिटी ऑफिसर थाना राजा जंग ने मौका पर पकड़ लिया। मकसूद अहमद हेड क्लर्क म्यूनसिपल कमेटी राजा जंग ने गुफ्तगू करते हुए बताया कि सरकारी ट्यूबवेलों से चोर आए रोज कीमती सामान लेकर फरार हो जाते थे। आज हमने 2 चोरों को सरकारी ट्यूबवेलों का सामान उतारते रंगे हाथों पकड़कर हवाले पुलिस कर लिया है। इससे पहले ट्यूबवेलों का कीमती सामान चोरी होने पर थाना राजा जंग में नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करवा चुके हैं। मजीद बताया कि मुल्ज़मान के कब्जे से मौका पर माल मसरूका भी बरामद हुआ। पकड़े गए मुल्ज़मान को पुलिस थाना राजा जंग ने हिरासत में लेकर मजीद तफ्तीश का आगाज़ कर दिया है। तहसील सिलावाली जिला सरगोदा सीवरेज के पानी से काश्त सब्जियों के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी की सिलावाली में कार्रवाई। 16 कनाल पर सीवरेज के पानी से काश्त फसल को ट्रैक्टर की मदद से हल चलाकर तल्फ कर दिया गया। फूड सेफ्टी टीम की जानिब से सिलावाली में कार्रवाई अमल में लाई गई। फूड सेफ्टी टीमों ने 40 कनाल पर काश्त सब्जियों का मुआयना किया। तल्फ की गई सब्जी में पालक की फसल शामिल थी। सीवरेज के पानी से काश्त सब्जियों को सब्जी मंडी में फरोख्त किया जाता है। खाव कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जियों पर काश्तकार को हतमी वार्निंग भी जारी की गई। जोहराबाद नवाही तहसील कायदाबाद में इंसदाद स्मोक के हवाले से जिला इंतजामिया की जानिब से कोई खातिर ख्वाह हिफाजती इंतजामात ना किए जा सके। शहर कायदाबाद के नवाहम में कायम भट्टों पर जलाई का काम मुसलसल जारी है, जिसकी वजह से भट्टों का धुआं पूरे इलाके को बादलों से घेर लेता है। जबकि मूंजी की कटाई के बाद मूंजी बाकियात को आग लगाई जा रही है, जिसकी बिना पर स्मोक फैलाने का खदशा है। एहलियान इलाका ने डिप्टी कमिश्नर खुशाब ज़शान शबीर राना से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। सुपीरियर यूनिवर्सिटी सरगोदा कैंपस और सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के दरमियान एक मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत करने की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद तलबा और तालिबात को सरगोदा चैम्बर के जरिए मुख्तलिफ शोबाजात में कारोबार के मौके फराहम करना है। मजीद तफसीलात माहर उस्मान की इस रिपोर्ट में। सुपीरियर यूनिवर्सिटी सरगोदा कैंपस और सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के दरमियान एक MOU पर दस्तखत किए गए, जिसका मकसद तलबा व तालिबात को सरगोदा चैम्बर के जरिए मुख्तलिफ शोबाजात में कारोबार के मौके फराहम करना है। इस मौका पर कैंपस डायरेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चौधरी ने कहा कि हमारी यूनिवर्सिटी बेहतर तालीम और आला तदरीसी अमल के जरिए तलबा व तालिबात को मुल्क व कौम की तरक्की में अपना अहम किरदार अदा करने की सलाहियत पैदा कर रही है। हमारे लिए सबसे बड़ी बात यह है कि सरगोदा के अंदर सुपीरियर यूनिवर्सिटी और चैम्बर के दरमियान में जो एकेडमिया लिंकेज तैयार करना था, जिसके तहत हमारी यूथ फ्यूचर के अंदर जाकर ये तमाम इंटर्नशिप हासिल कर सकेगी और इस कौम के लिए कीमती असासा बन सकेगी, उसका आज बुनियाद रख दी गई है और फ्यूचर के अंदर जाकर ये सरगोदा का बहुत बड़ा एक असासा साबित होगा। सदर सरगोदा चैम्बर ऑफ कॉमर्स साजिद हुसैन तारड़ ने कहा कि इस मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत करने का मकसद यही है कि तलबा व तालिबात को अपनी डिग्री मुकम्मल करने के बाद असरे हाजिर के जदीद तकाज़ों के हामिल कारोबारी तरीकों से रोशनास करवाया जाएगा। ये जो बच्चे यहाँ से हमारे पास आएंगे, इंशाल्लाह उनको हम अच्छी जो इंडस्ट्री है उसमें रेफर करेंगे जैसे उनकी रिक्वायरमेंट होगी। तो ये हम समझते हैं कि ये हमारे थ्रू ये काम होगा तो हमारे लिए बड़े फर्क की बात है। मिस अनम खान ने कहा कि किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए मर्दों के साथ साथ खवातीन का अमली मैदान में शाना बशाना खड़ा होना बहुत जरूरी है। आज हमने MOU साइन किया
ہمارے سرگودا چیمبر آف کامرس اور انڈسٹری کے ساتھ اب ہمارے اسٹوڈنٹس اس قابل ہیں کہ وہ انڈسٹری میں انٹرنشپ کر سکتے ہیں ڈفرینٹ پلیٹ فارمس کے پہ، اور ہم انشاءاللہ بہتری کی امید کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. تقریب میں سپیریئر یونیورسٹی سرگودا کیمپس اسسٹنٹ رجسٹرار ملک ایوب ناصر اور تمام تدریسی شعبہ جات کے سربراہان اور چیمبر کی طرف سے حسن رضا، ماجد حسین اور محمد نعمان نے شرکت کی. سرگودا اے پی پی آفس کی تزئین و آرائش کے بعد بلڈنگ کا افتتاح ڈویژنل انچارج مخدوم شاہ لطیف قریشی، اشرف بھٹا، اطہر ندیم اور محمد مشتاق نے کیا. اس موقع پر ڈویژنل انچارج مخدوم شاہ لطیف قریشی کے اعزاز میں جملہ سٹاف کی طرف سے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں رانا محمد وقاص، تنویر احمد قریشی، رائے حسن محمود جوڈی، اظہر حسین، محمد عثمان، محمد عاطف کھچی، حسن محمود کھچی، محمد رمضان، مدثر حیات اور محمد حامد نے شرکت کی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسٹاف ممبران کا کہنا تھا کہ آج کی تقریب کے اہتمام کرنے کا مقصد اسٹیشن انچارج اے پی پی سرگودا مخدوم شاہ لطیف قریشی کے آفس کے لیے کی گئی کاوشوں کو سراہنا ہے، جنہوں نے آفس کو اپنا گھر سمجھتے ہوئے اس کی تزئین و آرائش پر اپنے حبیب سے جیب سے لاکھوں روپے خرچ کر کے ایک تاریخ رقم کر دی. مقررین کا مزید کہنا تھا کہ مخدوم شاہ لطیف قریشی اپنے تمام سٹاف ممبران کی ہر طرح کی معاونت کرتے رہتے ہیں، جیسا کسی بھی آفس کا سربراہ نعمت سے کم نہیں ہے. اس موقع پر مخدوم شاہ لطیف قریشی نے خطاب کرتے ہوئے تمام سٹاف ممبران کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میں ایم ڈی اے پی پی محمد عاصم کھچی کا مشکور ہوں، جنہوں نے مجھ پر اعتماد کیا تھا. آفس کی تزئین و آرائش پر جو خرچ کیا ہے ان کے اعتماد پر پورا اترنے کی کوشش کی ہے. اے پی پی سرگودا اسٹیشن کو اور زیادہ فعال بنانے کے لیے اپنی ہر چیز بروئے کار لاؤں گا. پروگرام کے آخر میں اسٹاف ممبران کی طرف سے ڈویژنل انچارج اے پی پی سرگودا مخدوم شاہ لطیف قریشی کو یادگار کے طور پر ایک شیلڈ بھی ریجنل پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان نے ریجنل پولیس آفس ڈیرہ غازی خان میں آرٹل زون کا انعقاد کیا، جہاں انہوں نے پولیس آفیسران کو دی گئی سزاؤں کے خلاف کی گئی اپیلوں اور شوکاز نوٹسز کی سماعت کی. ہلدر ڈروم کے سلسلے میں ریجن کے تمام اضلاع سے افسران و اہلکاران پیش ہوئے. آر پی او نے ہلدر ڈروم میں 34 اپیلوں اور 5 شوکاز نوٹسز کی سماعت کرتے ہوئے تسلی بخش جواب پیش کرنے پر 16 اپیلیں منظور کرتے ہوئے 12 اپیلوں میں سزاؤں کو ختم کرنے، 14 اپیلوں میں سزاؤں میں کمی کرنے، جبکہ اختیارات کے ناجائز استعمال پر 8 اپیلوں میں سزاؤں کو بحال رکھنے کے احکامات جاری کیے. 5 شوکاز نوٹسز کی سماعت کے دوران 4 شوکاز نوٹسز میں 6 ماہ کے لیے ترقی پر پابندی کی سزا، جبکہ ایک شوکاز نوٹس کو داخل دفتر کرنے کے احکامات صادر کیے. ریجنل پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان کا کہنا تھا کہ تمام افسران و اہلکاران شہریوں کی حفاظت اور جرائم کے خاتمے کے لیے جہاں مردی اور جہاں پیشانی سے فرائض سر انجام دیں اور میرٹ پر انصاف کی فراہمی کو یقینی بنائیں. کسی کے اختیارات سے تجاوز کی ہرگز اجازت نہیں ہے. کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے محکمے میں سزا اور جزا کا عمل ہر صورت جاری رکھا جائے گا. سوئی گیس لوڈ شیڈنگ، پریشر کی کمی اور دیگر مسائل کے حوالے سے نون لیگ وفد کی سوئی صدرن گیس کمپنی سکھر کے افسران سے ملاقات، مسائل سے آگاہ کیا. جی ایم سکھر نے وفد کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی. تفصیلات کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون ضلع سکھر کے وفد نے ڈسٹرکٹ صدر خورشید احمد میرانی کی قیادت میں سوئی صدرن گیس کمپنی سکھر کے جی ایم عزیز ابرو سے ان کے دفتر میں ملاقات کی. وفد نے ملاقات میں سوئی گیس پریشر میں کمی، لوڈ شیڈنگ سمیت دیگر مسائل سے آگاہ کیا. وفد میں ڈسٹرکٹ سکھر کے جنرل سیکرٹری محمد اعظم خان، انفارمیشن سیکرٹری گل حسن کھوسو، جوائنٹ سیکرٹری سلیمان کھوسو، میڈیا کوآرڈینیٹر عبدالفتاح ابرو، ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری چودھری عبدالمجید کمبو، سکھر سٹی کے صدر نعیم بدر قریشی اور جنرل سیکرٹری چودھری خالد ارائیں بھی شامل تھے. ملاقات میں سوئی صدرن گیس کمپنی سکھر کے جی ایم عزیز ابرو نے وفد کو اپنے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی اور مسائل حل کے لیے متعلقہ عملے کو ہدایات جاری کی. شہری ڈاکوں کے رحم و کرم پر تاجر پریشان، راون پولیس سوتی رہی. گزشتہ 3-4 روز سے 2 نامعلوم مسلح ڈاکو دکانداروں سے لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. آج بھی گلہ احسان والا میں دن دہاڑے 2 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکوں نے جنرل سٹور سے اسلحے کے زور پر لاکھوں روپے لوٹ کر فرار ہو گئے. ڈاکوں کی لوٹ مار کرنے والی سی سی ٹی وی فوٹیج اپ نیوز نے حاصل کر لی. دیر سے پہنچنے والی راون پولیس نے کاغذی کارروائی کرتے ہوئے کارروائی کا آغاز کر دیا. راون کے شہری ان ڈاکوں کے ہاتھوں شدید پریشان، اعلیٰ حکام سے نوٹس دے کر ڈاکوں کو گرفتار کرنے کا مطالبہ. آج کے لیے اتنا ہی. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اپ نیوز.